नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम जवाब चाहिए के साथ हाजिर है। इस वक्त जो इश्यूज हैं जो बहुत ही अहम है पाकिस्तान के हवाले से, उस पे थोड़े से हमारे गेस्ट के हवाले से हम बात करेंगे उनसे। गेस्ट का तारुफ कराने से पहले जो अहम तरीन इश्यूज हैं जो सामने आ रहे हैं वो हम अपने मेहमानों के सामने रखेंगे। मुआशी दबाव और महंगाई और जो IMF की मालियाती पॉलिसी पे इंहिसार किया जा रहा है, जिसकी वजह से पाकिस्तान के ऊपर मुआशी बहुत दबाव है। अब इसमें डिटेल में नहीं जानता मैं, लेकिन मैं अपने मेहमानों से पूछूंगा कि इस मुआशी दबाव का अभी तक तदारुक क्यों नहीं हो पा रहा है। महंगाई भी अपनी जो है वो जगह मौजूद है, बेरोजगारी भी है, इन्फ्लेशन है, आपकी गुर्बत है, हर चीज अपनी जगह मौजूद है, सरमायाकारी नहीं हो रही है। दूसरा जो एक अहम तरीन मसला आजकल डेवलप हुआ है और वो बहुत ज्यादा इस वक्त अहम है, वो है बहरान। दहशत गर्दी में इजाफा हुआ है। अब कराची में देखें रेंजर्स का है, सोमाली व कबायली इलाकों में देखें कई अटैक्स हुए हैं, दूसरी जगहों पे भी हो रहे हैं। तो इस वक्त सिक्योरिटी बहरान और दहशत गर्दी का मैटर भी बहुत ज्यादा आ गया है। उसकी क्या वजूहत है, क्यों ऐसा हो रहा है? अंदरूनी सिक्योरिटी जो है वो अहम मरकजी मसला बन चुका है और खास तौर पे जो मुख्तलिफ हमारे सूबे हैं उसमें के हवाले से कई सवालात उठ रहे हैं। अफगानिस्तान पाकिस्तान की कशीदगी जो है वो काफी बढ़ रही है और सरहदी तनाज़ा एक संगीन सूरत हाल बनता जा रहा है, क्योंकि एक तरफ पाकिस्तान के यकीनन भारत है जो सरहद महफूज नहीं है, और दूसरी जो सरहद है अफगानिस्तान की, वहाँ पाकिस्तान और अफगानिस्तान के दरमियान इंतहाई तनाज़ा ताल्लुकात कशीदा हो चुके हैं। तो इस सिलसिले में इसका हल क्या फौजी है या इसका हल सियासी भी है, पूछेंगे। सियासी अदम इस्तेहकाम मुसलसल बढ़ रहा है, मुआशी बहरान भी बढ़ रहा है और अवामी मसाइल में इजाफा होता जा रहा है। एक तरफ हम ये देख रहे हैं कि भारत के साथ एक फिर तनाज़ा सामने आ रहा है और वो पानी का तनाज़ा है, जो कि ऑलरेडी एक तयशुदा मुआहदे के तहत जो है पाकिस्तान और भारत इसके पाबंद भी है। पाकिस्तान की जो मौजूदा हुकूमत है जो इस वक्त उसका रोल इन तमाम बातों के हवाले से किस हद तक है कि वो इन तमाम चीजों को एड्रेस कर रहे हैं, क्योंकि बज़ाहिर तो दुनिया में पाकिस्तान का एक इमेज बड़ा अच्छा सॉफ्ट आया है, एक तो अमन के हवाले से, सालिसी के हवाले से, और दूसरा जाहिर है कि जो पाकिस्तान ने जंग जीती है उसके हवाले से। लेकिन जो पाकिस्तान के अंदरूनी हालात हैं वो मुसलसल, चाहे वो सियासी हो, आईनी हो, मुआशी हो, या सिक्योरिटी के हालात हो, अंदरूनी सिक्योरिटी के हालात हो, वो सब अब इस वक्त खराब हो रहे हैं। उसकी क्या वजूहत है और इसको कैसे दुरुस्त किया जा सकता है? हमारे पास जो गेस्ट है, मैं सबसे पहले कैसर साहब से आता हूँ। कैसर शेख साहब, इसके ऊपर क्या कहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डॉक्टर दानिश साहब, पहले तो आपने खुद ही जिक्र किया कि पाकिस्तान को जो सफारती मामलात में जो बहुत बड़ी कामयाबी हासिल हुई। सबसे पहले तो इंडिया ने एक नेकेड एग्रेशन किया मई लास्ट ईयर 2025 में, और हमने वो जंग जीती। इसमें हमारे प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ साहब और फील्ड मार्शल आसम मुनीर साहब और तमाम अफवाज का, हमारे नौजवानों का जो फौजी है और तमाम कौम का जिस तरह उन्होंने मिलजुल के हौसले से मुकाबला किया, वो काबिल तहसीन है, इसमें तो कोई दो राय नहीं। इससे पाकिस्तान का परसेप्शन सारी दुनिया में बहुत बड़ा इमर्ज हुआ है और पाकिस्तान को इस खित्ते में अब सिक्योरिटी का एक मुहाफिज समझा जा रहा है। और हमारा सऊदी अरेबिया से पैक्ट भी हुआ, डिफेंस पैक्ट, तो ईरान के साथ जो फिर दूसरा हमारा रोल रहा, उसको भी पूरी दुनिया में इंतहाई उसको सराहा गया। मैं खुद यूके में था तो उनके थिंक टैंक ने मुझे ख़ास तौर पे इनवाइट किया। उन दिनों पाकिस्तान, आज से 2 महीने पहले की बात है, पाकिस्तान बहुत एक्टिव रोल प्ले कर रहा था। तो वो सारे यूके के जितने भी वहाँ पे उनके दानिश्वर हैं और जो उनके थिंक टैंक के लोग हैं, वो हैरान हो रहे थे कि आप पाकिस्तान को, तो हमारा ख्याल था कि पाकिस्तान एक तन्हाई के शिकार हो गया है, तो इस वक्त तो पूरी दुनिया में पाकिस्तान की अहमियत और हैसियत उजागर होकर आई है। और हमारे ख़ास तौर पे फील्ड मार्शल आसम मुनीर का जो रोल था, वो हैरान थे कि एक आपका डिफेंस का जो जनरल है वो इस तरह आला डिप्लोमेसी दिखा रहा है। तो ये सारी चीज़ें तो पाकिस्तान की फेवर में हैं।
اب پاکستان کے اپنے جو معاملات ہیں، جو معاشی ذکر کیا آپ نے، یہ بجٹ آیا ہے، بجٹ میں ہم نے کافی نئی فیسلٹیز دی ہیں، ایکسپورٹرز کو پورا سپر ٹیکس ان کے اوپر ختم کر دیا ہے، کوئی سپر ٹیکس ایکسپورٹر کے لیے نہیں ہوگا، 2% جو منیمم ٹیکس تھا اس کو 1.25%، 1.25% کر دیا گیا ہے، اور ان کا ری فائنانس جو ہے 4.5% ہے کیونکہ ہماری ایکسپورٹ نہیں بڑھی، اس بار ایکسپورٹ بہت کم ہوئی ہے، آج سے 8-10 سال پہلے بھی ہوئی $30 ارب کی ایکسپورٹ تھی، اس سال بھی ہوئی ہے، اور امپورٹ اور ایکسپورٹ کا گیپ جو ہے نا ہائیسٹ ہو گیا ہے، سب سے زیادہ ہوئی ہے، امپورٹ $70 ارب کے قریب ہے اور ایکسپورٹ $30 ارب کے قریب ہے، تو 2.3 ٹائمز امپورٹ زیادہ ہے، جو اتنا کبھی بھی اس طرح نہیں ہوا۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ ہمارے ریزروز بڑے ہیں، دیکھیے 2022 میں جب حکومت آئی یہ تو اس میں $3-4 ارب کے ریزرو رہ گئے تھے، آج $18 ارب ریزرو ہے۔ یہ جو ہمارا، میں یہ سمجھا ہوں، میں آپ کی بات کو تھوڑا سا مختصر کرتے ہوئے، ہمارے ہاں پچھلے 27 سال میں 9 سال پرویز مشرف صاحب کی حکومت تھی جو کہ ڈکٹیٹرشپ تھی، پھر 9 سال یہ بھی ایک پیریڈ رہا، پچھلے 27 سال سے میں کہتا ہوں 1999 سے لے کے آج 2026 تک، پھر 9 سال جو ہے وہ 5 سال پیپل پارٹی اور 4 سال پی ٹی آئی کی حکومت رہی، 9 سال 2 بار مسلم لیگ کی حکومت۔ کیوں نہیں ہوئی؟ کسی بار بھی ترقی نہیں ہوئی، گروتھ زیادہ نہیں بڑھی، اور ہمارے مقابلے میں چائنا آپ دیکھ رہے ہیں کہ انہوں نے 30 سال متواتر 10% ڈبل ڈیجٹ گروتھ کی ہے۔ وجہ کیا ہے؟ ان کے یہاں تو ڈیموکریسی بھی نہیں ہے، ان کے یہاں عدالتیں بھی اس طرح نہیں ہیں۔ وجہ کیا ہے کہ ہم آپس میں جو بھی حکومت آتی ہے دوسرے ان کی ٹانگیں کھینچتے ہیں۔ جب تک ہم چارٹر آف اکانومی اور چارٹر آف ڈیموکریسی نہیں کریں گے، ہم نے آزما کے دیکھ لیا۔ اب بتائیے کون سی ہے؟ تینوں بڑی پولیٹیکل پارٹیاں، ان کو حکومت ملی، سب نے حکومت کر لی، میں نے آپ کو بتایا، اور 9 سال حکومت کر لی، تو یہ چاروں کو جو کہ اسٹیک ہولڈر ان کو موقع ملا، لیکن ترقی تو نہیں ہوئی ہمارے یہاں۔ عام آدمی کی حالت جو ہے 2021 میں جو غربت تھی وہ 2018 میں جو غربت تھی وہ 21% تھی، آج 2026 8 سال بعد وہ غربت جو ہے لوگ، یعنی غربت کی لکیر کے نیچے جو پرسنٹیج ہے آبادی کی وہ 21 سے 27% ہو گئی ہے، اور ٹرکل ڈاؤن اکانومی بھی نہیں ہوئی، گروتھ ہوئی ہے، بڑی انڈسٹری نے گرو کیا ہے، اس نے تقریباً کوئی بڑی انڈسٹری نے اس وقت 6.5% گرو کیا ہے، لیکن عام جو ایس ایم ایز ہیں، چھوٹی اور درمیانے طبقے کی، یا ایگریکلچر چھوٹا سیکٹر ہے۔ اچھا نذیر صاحب یہ بتائیے کہ اس وقت جو پاکستان میں جو اس وقت اہم ترین چند مسئلے میں چاہوں گا اس پر آپ کی رائے لوں۔ سیکیورٹی کا مسئلہ بڑا تیزی سے بڑھ رہا ہے، دہشت گردی میں اضافہ ہو رہا ہے، پاکستان کے اندر پھر سیکیورٹی ایشوز سامنے آ رہے ہیں، کئی دہشت گردی کے حملے ہو چکے ہیں، میں ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا۔ دوسری طرف افغانستان پاکستان کی کشیدگی ہم دیکھ رہے ہیں، سرحدی تنازع ہے، سنگین مسئلہ بن چکا ہے، دونوں ممالک کے درمیان تعلقات انتہائی کشیدہ نظر آ رہے ہیں۔ تو یہ تنازع جو بڑھ رہا ہے، یہ اس کا حل کیا فوجی ہے یا سیاسی ہے؟ پھر ہم دیکھ رہے ہیں کہ دوسری سرحد جو ہماری بھارت کے ساتھ ہمیشہ ٹینشن میں رہتی ہے، پانی کے مسئلے میں بہت اہم مسئلہ ہے، مزید یہاں پہ بھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ بھارت ان تمام معاہدے کو سبوتاژ کر رہا ہے، اور ایک نیا اس خطے میں جو ہے وہ ایک نئی آپ کے تنازع پیدا کر رہا ہے۔ تو اس کو کیسے دیکھتے ہیں نذیر صاحب؟ جی بہت شکریہ۔ یہ آپ کے سوال کے اندر 2-3 سوال ہیں، ہم شروع سے لیتے ہیں۔ آپ نے کہا کہ سیکیورٹی کی سچویشن خراب ہو رہی ہے اور ٹیررزم بڑھ رہا ہے۔ اس میں دانش صاحب جو ضرورت ہے وہ کلیئرٹی کی ہے کہ آیا ہم کلیئر ہیں کہ یہ ہے کیا اور ہم کرنا کیا چاہتے ہیں۔ یہ جو ٹیررزم ہے یہ کراس بارڈر سے ہے، آپ کو افغانستان سے ہے، اور آپ کو بی ایل اے جو ہے اس میں ہندوستان اور شاید اب اسرائیل بھی انوالو ہو چکا ہوگا۔ ایک تو بات یہ ہے، اب اس کے لیے دنیا نے جس طرح مینیج کیا ہے اس کو، سری لنکا از دا بیسٹ ایگزامپل، یہ اگر دیکھا جائے تو۔ اب ہمارے ہاں کلیئرٹی یہ نہیں ہے کہ افغانستان ہمارا بھائی ہے، ہمارا مسلم برادر ملک ہے، ہماری کامن ہسٹری ہے، ہماری کامن بارڈرز ہیں، ہماری کامن ڈیسٹینی ہے، بالکل نہیں ہے۔ جو نیشن اسٹیٹ ہوتی ہے
डॉक्टर साहब, वो प्रीडेटर होती है, वो शिकारी होती है। शिकार में से जो कमज़ोर होता है या जो गाफिल होता है, वो दूसरा उस पर भारी होने की कोशिश करता है, उस पर जैसे कहते हैं कॉन्कर करता है उसको। ये बुनियादी चीज़ है, हम इसको नहीं मान रहे। हम कोई ना कोई बहाना करके अपनी कमज़ोरी को छुपा रहे हैं। 1960 से लेकर आज तक जितनी स्टडीज़ हुई हैं, उन्होंने ये कंक्लूड किया है कि जो टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस होती हैं वो किस तरह ख़त्म होती हैं। नंबर 1, 70% ऑर्गेनाइजेशन तब ख़त्म होती हैं जब उनके लीडरशिप को एलिमिनेट करते हैं, जब उनके फाइनेंशियर्स को एलिमिनेट करते हैं, जब उनके सेंचुरी प्रोवाइडर्स को आप एलिमिनेट करते हैं। क्या हमने किया ये? हम कभी एक एनवाई को भेज देते हैं बातचीत करने के लिए, कभी किसी आलम को भेज देते हैं बातचीत करने के लिए। तो प्लीज़ क्लैरिटी लाएं कि ये टेररिज्म है, उनके अपने मकासद हैं। और अफ़गानिस्तान के अंदर सबको इल्म है कि कोई 24 के करीब, और अब तो मैंने सुन रहा हूँ कि 30 के करीब टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशंस का वो अमाजगा बन चुका है, और उन्होंने उनको तहफ़्फ़ुज़ दिया हुआ है। ये तो वही बात आ गई जो 9/11 के बाद थी, जब अलकायदा अफ़गानिस्तान में बैठा हुआ था और फिर इनको सारा कुछ भुगतना पड़ा। तो आप भी प्लीज़ ये एक दफ़ा क्लैरिटी ले आएँ कि आपने करना क्या है, और फिर चीज़ें ठीक हो जाएंगी। ये इतना मुश्किल काम नहीं है। पाकिस्तान के पास एक्सपर्टीज़ भी हैं, और पाकिस्तान के पास टूल्स भी हैं, और पाकिस्तान के पास ह्यूमन कैपेसिटी भी है इस काम के लिए। लेकिन जो इशू है वो आपका ये है कि ये हमारे पश्तून भाई हैं, और वो जो नेशनलिस्ट अभी आपने नाम लिया, वो जो नेशनलिस्ट हैं वो कोई ना कोई बहाना करते रहते हैं। वो सारे के सारे ठग्स हैं, स्मगलर्स हैं, वो इलीगल इकॉनमी के ऊपर सर्वाइव करते हैं। इस किस्म का बहाना करते हैं, जिस किस्म का बहाना ये पिछले मेरे ख्याल में 30 साल से कर रहे हैं। आपने देखा नहीं कश्मीर में जो इलीगल कमेटी बनी है, उन्होंने कहाँ से शुरू किया? उन्होंने आवाम से शुरू किया कि जी इनको बिजली महंगी है, ये गरीब हैं, इनके पास जॉब नहीं है, और इनको आप गंदम भी सस्ती दें, आटा भी सस्ता दें। तो उन्होंने दुनिया की सिंपैथीज गेन कर ली और आप उनके ट्रैप में आ गए। आपने जाके एक इलीगल अनलॉफुल एंटिटी के साथ बातचीत शुरू कर दी, जबकि मैं समझता हूं कि जो कुर्बानी की खाले होती हैं वो आप नहीं कलेक्ट कर सकते जब तक कि आपका अदारा कहीं रजिस्टर ना हो, कहीं ना कहीं पर उसकी अकाउंटेबिलिटी ना हो। ये कैसे हो गया कि एक इलीगल कमेटी हवा में से बाहर निकली और आप जाके उनके साथ बैठ गए और गुफ्तगू शनीद करने लगे, और इतनी बड़ी कंसेशंस आपने की कि आज वो अजदहा बन चुका है। आपने जिक्र किया हिंदुस्तान का, तो कश्मीर में जाहिर है कि हिंदुस्तान का रोल है। जब उन्होंने 370 ख़त्म किया, 30A भी ख़त्म किया, उस वक्त आपके एंटीना नहीं खड़े हुए कि अगर ये किया तो अगला स्टेप उनका क्या होगा। अगला स्टेप ये होगा कि वो क्लेम करेंगे कि जो पाकिस्तान का कश्मीर का हिस्सा है वो भी हमारा है, और वहाँ पर वो कोई ना कोई मिसचीफ करेंगे। ये दो चीज़ें हो गई। अब आ जाए बलोचिस्तान की तरफ। पहली बात तो बलोचिस्तान ये वो नहीं है जो शुरू में बलोचिस्तान था, वो तो एक मकरान मेरे ख्याल में डिवीज़न थी एक कोई, जब प्रोविंस बन गया तो क्लेम किसी का कोई क्लेम नहीं है वहाँ पर। किसी भी किस्म की कोई भी जैसे कहते हैं कि कमज़ोरी या खामी नहीं है। गवर्नमेंट ने कॉलेजेस बनाए हैं, स्कूल बनाए हैं, कंटोनमेंट बनाए हैं, हर किस्म का जॉब उनको मिलता है। पंजाब यूनिवर्सिटी में 1000 के करीब बलोच स्टूडेंट पढ़ रहे हैं। मैं भी जानता हूँ बहुत से लोगों को, दे आर प्रीटी हैप्पी है। यहाँ भी इंटरफेरेंस है। तो मैं जो अर्ज कर रहा था डिटेल में क्लैरिटी के ऊपर, आप क्लैरिटी लाएं कि ये टेररिज्म है और इसमें आपके जो दुश्मन एडवर्सरीज हैं वो इन्वॉल्व हैं, और आप उनको क्लियर मैसेज दें कि देयर इज नो अकोमोडेशन फॉर एनी टेररिस्ट। मैं नजीर साहब आपसे बात करूंगा, लेकिन मैं तो ये भी आपसे पूछना चाहूंगा अगले स्टेप पे कि सर ये सिक्योरिटी लैप्सेस है, ये जो हमले हो रहे हैं, अब दोबारा पाकिस्तान के अंदर कराची तक दहशतगर्द चले गए हैं, आपके कबायली इलाकों में तो रेगुलर हो रहा है, और अब शहरों में भी आ रहे हैं, जो कि एक दफा हमने उनको खत्म कर दिया था। तो इसकी क्या वजूहत है? आपके इंटरनल मसाइल हैं, सिक्योरिटी का मसला है, हुकूमत की इंतजामी मसला है, क्या मैटर है? हुकूमत इसके अंदर कोई वाज़ेह किरदार अदा नहीं कर रही है।
क्या उसका कोई काम नहीं है कि दोबारा दहशतगर्दी के हालात पैदा हो गए हैं? तो ये हम आपसे बात करेंगे। मैं आता हूँ जरा सफदर अब्बासी साहब की तरफ। सफदर अब्बासी साहब, मेरा जो सवाल है वो ये है कि पाकिस्तान के इस वक्त जो हालात हैं, उस हालात के पेश नजर आप क्या समझते हैं कि एक तरफ हम देखते हैं कि मुआशी बहरान है, आईनी बहरान है, सियासी बहरान है, अब हम सिक्योरिटी के मसाइल भी देख रहे हैं, दहशतगर्दी फिर शुरू हो चुकी है। तो आप इन तमाम चीजों को कैसे देखते हैं? और एक तरफ हम ये भी देख रहे हैं अफगानिस्तान के साथ हमारा जो इख्तलाफ है वो बढ़ता जा रहा है, कशीदगी बढ़ती जा रही है, दोनों ममालिक के दरमियान टेंशन्स बढ़ रही है। तीसरी तरफ भारत के साथ हमारे तनाज़ात बढ़ रहे हैं, अभी पानी के मामलात में बढ़ रहे हैं। तो ओवरऑल ये तमाम मसाइल जाहिर है हुकूमत ने हल करना है। तो आप समझते हैं कि हुकूमत इस पे कितना संजीदा है? असल में डॉक्टर साहब, पाकिस्तान का एक बड़ा लॉन्ग स्टैंडिंग क्रॉनिक प्रॉब्लम चल रहा है, वो है लेजिटिमेसी का क्राइसिस। हमारी जो गवर्नमेंट्स बन रही हैं मुख्तलिफ तरीकों से और मुख्तलिफ जावियों से, उनकी लेजिटिमेसी जो है ना बड़ी क्वेश्चन मार्क है। यानी उनकी जो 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 जिस तरीके से गवर्नमेंट्स बन रही हैं, चाहे आप जो है किसी फ्रॉड इलेक्शन के जरिए बनाए, उनकी लेजिटिमेसी जो है ना इस वक्त जो है अंडर क्वेश्चन है, नेशनल लेवल पे भी और इंटरनेशनल लेवल पे भी। जब तक हम इस लेजिटिमेसी के क्राइसिस को तो दूर नहीं करेंगे, मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान की मुआशी मुश्किलात, पाकिस्तान की सियासी मुश्किलात, पाकिस्तान की बैरूनी बैनुल-अक़वामी हवाले से मुश्किलात, ये सब जो है ना उनमें कोई बेहतरी नहीं आ सकती। हमें सबसे पहले इस बात को तय करना पड़ेगा, जो पॉलिटिकल सिस्टम या आईनी सिस्टम हम राइज करना चाहते हैं उसकी लॉन्गेविटी हो। हमारे यहाँ क्या होता है कि हम एक वक्त में जो आइन में एक तरामीम कर रहे होते हैं तो दूसरी तरफ उसी को फिर निगेट करके नई तरामीम कर रहे होते हैं। कोई चीज स्टेबल नहीं है, ना हम पॉलिटिकली स्टेबल हैं, ना हम मुआशी तौर पे स्टेबल हैं, और जो भी कोशिश हुई है वो पैचेस में होती है। यहाँ पे जो ना हम जो ना जो कहते हैं ना पेवंदकारी के जरिए जो हम अपने मुल्क को चलाने की कोशिश कर रहे हैं, और मैं समझता हूँ इस पेवंदकारी से कभी हम चीजों को दुरुस्त समझ में नहीं ले जा सकते, कितनी भी आप कोशिश करें। हाँ, इंडिविजुअल्स अच्छे हो सकते हैं, इंडिविजुअल्स के बारे में मैं राय नहीं दूंगा कि भाई उनमें कोई खराबी भी है, अच्छाई भी है, बहुत अच्छे लोग भी पाकिस्तान की जो पॉलिटिकल हियरार्की है उसके अंदर जो है ना बड़े अच्छे ओहदों पे फायज रहे हैं। लेकिन जो जनरली हमारे जो रवैये हैं, जो इस क्राइसिस को या इस बुरहान को जो हल नहीं कर रहे, उससे हमारी जो है चीजें अफसर से अफसर होती चली जा रही हैं। चाहे आप आज दहशतगर्दी का देख लें, तो मेरी जो बुनियादी मेरी इस्तदलाल है आपके थ्रू जो नवाम के लिए, वो ये कि जब तक हम इस एक लेजिटिमेट गवर्नमेंट को नहीं फॉर्म करते जिसकी अवाम में एक्सेप्टेबिलिटी भी हो और अवाम के अंदर इंटरनेशनल लेवल पे उसकी एक्सेप्टेबिलिटी हो, तब तक जो है मैं नहीं समझता हम इन बुरहानों से निकल पाएंगे। हाँ, वक्ती तौर पे पेवंदकारी जरूर हो जाएगी, लेकिन असल बुरहान जो है अपनी जगह बाकी रहेगा। अच्छा सफदर अब्बासी साहब, थोड़ा इसके ऊपर भी तब मुझे वो दे दें कि ये जो भारत और पाकिस्तान के दरमियान पानी का जो एक मुआहदा ऑलरेडी है, भारत इशू को क्यों हाईलाइट कर रहा है, फिर दोबारा वो ऐसे हालात पैदा कर रहा है जो तनाज़ात पैदा करे। दूसरी तरफ हम अफगानिस्तान के साथ देख रहे हैं कि वो जो है वो बड़ी शदीद कशीदगी हो गई है अफगानिस्तान के साथ पाकिस्तान की। तो ऐसी सूरत हाल में सियासी हल है या इसका आप समझते हैं कोई और है? डॉक्टर साहब देखिए, पहले आते हैं हम जो हिंदुस्तान के साथ हमारा पानी का मसला है। देखिए 1965 के अंदर जब इंडस वाटर ट्रीटी साइन हुई, जिसके अंदर 3 दरिया जो हमारे ईस्टर्न रिवर्स से वो हमने हिंदुस्तान को दिए, और जो हमारे वेस्टर्न रिवर्स से चनाब, झेलम और इंडस, जनरली जो ट्रीटी थी इसमें जरूर कोई सवाल निशान है, लेकिन जनरली लोगों ने दोनों तरफ भारत के अंदर भी और पाकिस्तान के अंदर भी इस ट्रीटी को एक्सेप्ट किया, और दोनों जो फरीकैन हैं उनको जो ना पानी किसी सूरत में मिलता रहा। लेकिन आहिस्ते आहिस्ते यूं ही ये पानी का बहरान बढ़ा, आबादियां बढ़ी, जो रुकावटें हैं दरिया के सिस्टम में वो जैसे जैसे बढ़ी, तो दोनों तो हिंदुस्तान ने इस ट्रीटी को अबंडन करने का फैसला किया। मैं समझता हूँ कि एक बहुत बड़ी गलती है हिंदुस्तान की, क्योंकि आइंदा एक जनरल कंसेंसस ऑफ कॉन्सेप्ट है इस वक्त दुनिया के अंदर की, आइंदा जितनी भी लड़ाइयाँ होंगी वो पानी के इशू पे होंगी। और अगर भारत इस तरीके से हमारे यानी अपने डैमों को इस्तेमाल करते हुए और पाकिस्तान का पानी रोकेगा, जिस तरह वो चनाब पे कर रहा है, बागलियार डैम है, दूसरे डैम्स बनाए जा रहे हैं, इंडस में वो कोशिश कर रहे हैं, तो मैं समझता हूँ कि उससे
जो नेगेटिव असर पाकिस्तान की जो हाइड्रोलॉजी है उस पर पड़ेगा और पाकिस्तान के एनवायरनमेंट पे पड़ेगा, तो यकीनन पाकिस्तान को एक न एक दिन रिएक्ट करना पड़ेगा। और रिएक्शन का मतलब तो ये है कि ऑल आउट जंग है, तो उससे मैं नहीं समझता कि दोनों इस सूरत में जो है कोई फायदा हो सकता है भारत का या फायदा हो सकता है पाकिस्तान का। लेकिन मैं समझता हूँ कि एक इंतहाई भारत जो है इस खत्ते को एक इंतहाई बहरान की तरफ धकेल रहा है, और अगर उससे वो बाज ना आया तो मैं समझता हूँ कि पाकिस्तान को के लिए बहुत मुश्किल हो जाएगा कि वो अपने वाटर रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट करने के लिए अगर ऑल आउट उसको जाना भी पड़ा और एक जंगी सूरत भी पैदा हो जाती है, तो एक न एक दिन शायद साल बाद, 2 साल बाद, 3 साल बाद जब ये बहरान बढ़ता चला जाएगा तो पाकिस्तान को रिएक्ट करना ही करना पड़ेगा। तो मैं समझता हूँ वो स्टेज आने से पहले ही भारत को वो अभी भी मैं समझता हूँ कि उसकी तमाम कबाहतों के बावजूद जो 62 जी डिसऑर्डर ट्रीटी है उस पर अमल करना बहुत, और अगर उस पर अमल नहीं होता ईस्टर्न रिवर हमने आपको दिए, इस पे हमारा भी उतना ही हक है जितना आपका हक है, तो उससे जो ब्यास है रावी उस पर हम भी अपना क्लेम कर सकते हैं कि हमारा हक है, तो वो तो फिर एक जंगी सूरत पैदा हो जाएगी। तो मैं समझता हूँ कि उससे अवॉइड करना चाहिए उस सूरत और हिंदुस्तान को रिलेंट करना चाहिए और उनको बैठ के पाकिस्तान से बातचीत करनी चाहिए। ये जो उनका एटीट्यूड है कि जी हम तो कोई बात नहीं करेंगे, मैं समझता हूँ कि ये दोनों तरफ इंस्टेबिलिटी को जन्म दे रहा है। अफगानिस्तान का सवाल है जी, मैं अफगानिस्तान का दूसरे हिस्से में आपसे पूछूंगा। मुझे एक ब्रेक के लिए कहा जा रहा है, मैं एक छोटे से ब्रेक नाज़रीन पे वापस आते हैं। वेलकम बैक जी। मैं कैसर अहमद शेख साहब की तरफ आता हूँ। कैसर अहमद शेख साहब, मुआशी मसाइल पे आपने बताई है, लेकिन आपकी बात कट हो गई थी, आप उसे कंप्लीट करना चाहें तो जरूर कीजिएगा। लेकिन सर इस वक्त जो मसला है वो आपका पाकिस्तान की जो इस वक्त सरहदों पर है, एक तरफ भारत के साथ पानी का मसला सामने आ रहा है, टेंशन बढ़ती जा रही है, दूसरी तरफ जो है वो हम अफगानिस्तान के साथ देख रहे हैं कि हमारी कशीदगी जो है मुसलसल बढ़ रही है। तो ये दो सरहदें हमारी डिस्टर्ब है, और फिर हम इसके साथ साथ ये भी देख रहे हैं कि फिर एक दफा इस दौर में दहशतगर्दी में इजाफा हुआ है। इवन कि अब तो आपके फाटा या केपीके के इलाके से या बलूचिस्तान के इलाकों से निकलकर मामला अब शहरी इलाकों तक आ रहे हैं, कराची तक पहुंच गए। फिर एक दफा इंटरनल अंदरूनी सिक्योरिटी का मसला हो रहा है। तो हुकूमत इन तमाम मसलों पे क्या कर रही है सर? क्या उसकी प्लानिंग है, क्या पॉलिसीज है, या वो सिर्फ तमाशा बनी हुई? और जो सिलसिला सामने आ रहा है कि हमारी लोगों की जानें ज़ाया हो रही है, सिक्योरिटी फोर्सेस को अपना रोल अदा करना पड़ रहा है, हुकूमत की अहम पॉलिसी क्या है इस सिलसिले में सर? जी डॉक्टर दानिश साहब, बड़ी सीर असल बहस हो रही है। सफदर आबादी साहब ने भी यहाँ सारी तफसील से बात बताई। इसमें कोई शक नहीं है कि लेजिटिमेसी जो है वो बड़ी इम्पॉर्टेंट है, और तमाम पार्टियों का एक्सेप्ट एक दूसरे से मिल के एक लाया अमल बनाना, हम क्योंकि ये हालात जो आपने बताए और हमें पता है, ये आप सही कह रहे हैं कि इस वक्त दहशत गर्दी भी हो रही है, और मुख्तलिफ सूबों में इंडिया की सारी जो इंडिया के साथ 4 दिन का वार हुई और जिसमें इंडिया को शिकस्त हुई, तो वो तो कई बार मोदी सरकार कह चुकी है कि हम उसका बदला लेंगे और हम इसको ख़त्म नहीं करेंगे, हम इसको मज़ीद इसमें इजाफा करेंगे। वो अफ़गानिस्तान में भी दहशत गर्दी दी, उसमें इंडिया का बहुत बड़ा हाथ है और इंडिया रोल प्ले कर रहा है, बहुत बड़ा उनका मुल्क है। तो हम उनको तो समझ आ गई है जो 4 दिन की जंग हुई, लेकिन अभी भी उनकी शरारतें जो हैं वो तेज़ी से जारी है, और मुल्क में बुरान ये जो आप कह रहे हैं, इन हालात में हमें ये भी चाहिए कि जो लेजिटिमेसी है, जिस तरह की बात हो रही है, उसको भी और फ़रोग दे। और हमने तो प्राइम मिनिस्टर साहब ने ऑन द फ्लोर ऑफ द हाउस का अपोजिशन को भी कहा कि इन हालात में आइए और मिल के चार्टर ऑफ इकानमी भी करें, चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी भी करें। ये भी इस पर काम हो रहा है, और मैं ये समझता हूँ तमाम पार्टियों को ये रियलाइज़ हो रहा है कि हम सब मिल के काम करेंगे तो मुल्क आगे बढ़ेगा। हमारा मुल्क जो है दोनों तरफ से, मशरक़ में भी और मगरब में भी घिरा पड़ा है ना साजिशों से। अफ़गानिस्तान की भी, हालांकि पाकिस्तान ने तो बहुत बड़ा रोल प्ले किया अफ़गानिस्तान के लिए,
اور اتنے ان کے ریفیوجیز ہمارے یہاں قیام پذیر رہے، اور ہم نے اتنا ان کے ساتھ شفقت والا ہاتھ بڑھایا، لیکن ابھی بھی افغانستان کی طرف سے کوئی ایسی کوئی بہتری والی بات یا کوئی پازیٹیو نہیں ہے۔ ان کے اپنے اندر جھگڑے ہیں، ان کے اپنے اندر وار لارڈز ہیں، اور انڈیا کا ہاتھ بھی ہے۔ تو ان حالات میں یہ سمجھتا ہوں کہ سب کو مل کے ہمیں پاکستان کے انٹرسٹ میں مل کے لائے عمل بنانا ہے، کیونکہ مشکل سے گزر رہا ہے پاکستان۔ اکانومی بھی جو ہماری ہے وہ بھی میں نے پہلے بھی ذکر کر دیا کہ وہ بھی کوئی اتنے حالات اس کے بہتر نہیں ہیں۔ ہمارے یہاں پرچیزنگ پاور لوگوں کی کم ہوئی ہے، پاورٹی میں اضافہ ہوا ہے، اگرچہ بڑی محنت حکومت نے کی ہے، اور ہم پہلے جو ڈیفالٹ کی صورت تھی اس سے نکل کے اب پاکستان کے پاس کافی ریزروز ہو گئے ہیں، اور یہ جنگ میں بھی بیرونی مواد پہ بھی پاکستان نے کامیابیاں حاصل کی ہیں۔ لیکن پھر بھی پاکستان اس وقت جو یہ صورتحال ہے، جو دہشت گردی ہو رہی ہے، اور انویسٹمنٹ، میں فیڈرل بورڈ آف انویسٹمنٹ کا فیڈرل منسٹر ہوں، تو اس میں بھی اتنی ہمیں خاطر خواہ اضافہ نہیں ہو رہا جب تک ہمارے یہاں بجلی کی قیمت میں ریڈکشن ہوگی اور دہشت گردی میں کمی آئے گی۔ چائنیز جو ہے وہ بھی کافی انٹرسٹڈ ہیں پاکستان میں، اور سب سے زیادہ ضرورت محسوس ہو رہی ہے سب مل کے یکجہتی کے ساتھ، اگر کوئی اختلافات ہیں تو ان کو دور کیا جائے۔ حکومت کا حصہ ہے، یہ حکومت ہی کہہ رہی ہے، حکومت کی طرف سے ہی کہا جا رہا ہے۔ مجھے صرف اس بات کا بتائیے سر تو حکومت کہ کی پاکستان کے اندرونی حالات کب بدلیں گے، کب بہتر ہوں گے، کب آئینی بحران سے ہم باہر آئیں گے، کب معاشی بحران سے ہم باہر آئیں گے، کب ہم سیاسی عدم استحکام سے باہر نکلیں گے، کب اب تو ہم ایک نئی آپ کے کہنا چاہیے دہشت گردی اب ہمارے پاکستان کی طرف موو کر رہی ہے۔ ہم دیکھ رہے ہیں کہ دوسرے ملکوں کے ساتھ ہمارے تنازعات بڑھ رہے ہیں، خاص طور پہ ہمارے ہمسایہ، خاص طور پہ افغانستان۔ حکومت کی کوئی پالیسیز ہے سر، کوئی پلاننگ ہے کہ وہ ان چیزوں کو کیسے ہینڈل کرے گی؟ دیکھیے یہ جو کچھ بھی پاکستان کی صورت ہے، پچھلے میں نے 27 سال کا آپ سے کمپیئر کیا، کوئی ایک سال آپ بتا دیجئے نا ڈاکٹر دانش صاحب کہ کس حکومت کو موقع نہیں ملا۔ آپ کے یہاں 3 بڑی پولیٹیکل پارٹیاں ہیں، سب کو اس پروسیس میں حصہ لینے کا موقع ملا نا، ان کو حکومت ملی، تو کس وقت آپ سمجھتے ہیں کہ بہتری ہوئی؟ ہمیشہ اپوزیشن جو ہے وہ ٹانگیں کھینچنے کے لیے وہی رہتی ہے، چاہے میں خود کیونکہ پولیٹیکل آدمی ہوں، اور میں نے اسمبلی میں دیکھا ہے، میں پچھلے کوئی 30 سال سے قومی اسمبلی کا ممبر بن رہا ہوں، تو میں نے یہی دیکھا ہے کہ جو بھی پاور میں ہوتا ہے اور باقی ساری اپوزیشن والے اس کے پیچھے لگے رہتے ہیں، چاہے وہ ایک پارٹی آئے یا دوسرے، ہر پارٹی کہتی ہے کہ ہم تو بہت اچھے ہیں اور سامنے والے بہت خراب ہیں۔ تو ہمیں چارٹر آف اکانومی یا چارٹر آف ڈیموکریسی کے کوئی بھی وقت ہو جائے، کوئی حکومت آ جائے، آپ الیکشن کروا لیں کسی قسم کے، ان میں سے آنا ہے نا جو تینوں پارٹیوں کو حکومت کا موقع ملا ہے اور فوجی حکومت کو بھی موقع ملا ہے۔ تو یہ 27 سال کا پیریڈ میں نے آپ کو بتا دیا، آپ بتا دیں اس میں کون سا پیریڈ ایسا تھا جو کہ سنہری تھا اور جس میں کہ ہم آپس میں جھگڑتے نہیں رہے اور پولیٹیکل یونیفارمٹی ہو گئی؟ کبھی کوئی پیریڈ یہ نہیں آیا۔ ہم کیوں، ایک ہماری قوم ہے، ہم نے جب تک یہ سیکھا نہیں، چائنا نے تو ہمیں بتا دیا نا، ان کے ہاں حالانکہ ان کے ہاں جمہوریت بھی نہیں ہے، ان کے ہاں کوئی عدالتیں بھی اس طرح کی نہیں ہیں جو جس طرح ہمارے یہاں ہیں، اور اس کے باوجود ان کے ہاں ہمارا اتنا اچھا مذہب، ہم اتنے اعلیٰ اقدار کا مذہب ہے، اس پہ عمل کرنے والے ہیں، لیکن اس کے باوجود ترقی تو وہاں ہو رہی ہے۔ ان لوگوں نے محنت کی مل جل کے یکجہتی سے، اگر جب تک ہم یہ نہیں سیکھیں گے نا ڈاکٹر دانی صاحب، کوئی بھی حکومت آ جائے گی اس میں کرٹیسائی ہوتا رہے گا۔ جی آج کے دن آپ یہاں کھڑے ہو جائیں، پاکستان ایک ایٹمی طاقت ہے، 78 سال ہو گئے ہیں، پاکستان کے ساتھ جو آزاد ہوا، بار بار آپ چین کا حوالہ دے رہے ہیں، وہ تو سپر پاور ہو گیا ہے، وہ تو معاشی سپر پاور بھی ہے، عسکری بھی ہے، بھارت بہت بڑی معاشی طاقت بن چکا ہے، بنگلہ دیش جو ہم سے الگ ہوا تیزی سے ترقی کر رہا ہے، آپ افریقی ممالک دیکھ لیں، روانڈا ہے، گینیا ہے، جبوتی ہے، یوگینڈا ہے، ایتھوپیا ہے، وہ آپ تیزی سے ترقی کر رہے ہیں۔ ادھر کیا کیا مسائل تھے وہ آپ کو پتہ ہے۔ تیسری طرف آپ دیکھ لیں جناب، ویتنام، انڈونیشیا اور یہ ادھر کے ممالک جو ہیں ترقی، افغانستان بھی معاشی طور پر ہم سے بہتر ہے جبکہ کئی جنگیں وہاں ہوئی ہیں۔ سر ان تمام ممالک کو بھی تو بڑے بڑے مسائل ہوں گے،
ان کی حکومت نے ایسی پالیسیز اور پلاننگ کی کہ جس کی بنیاد پر وہ اڑ گئے ہیں. کیا کہیں گے سر؟ یہ بات صحیح ہے. آپ دیکھیے میں آپ کو بتاؤں 91 تک ہمارا ملک انڈیا سے تو بہت آگے تھا، حالانکہ آزادی تو دونوں کو 1947 میں ملی. میں نے آپ کو پہلے بھی ذکر کیا کہ منموہن سنگھ اور ڈاکٹر محبوب الحق صاحب وہ ادھر فائنانس منسٹر تھے، یہ ادھر اور میرے ڈاکٹر محبوب الحق صاحب بڑے قریبی دوست تھے. میرے سامنے منموہن سنگھ نے، یہ 91 کی بات میں کر رہا ہوں، پوچھا ڈاکٹر صاحب سے کہ کیا وجہ، جو آپ نے سوال کیا نا، تو انہوں نے جواب اس کو دیا کہ ہم نے اوپن کر دیا اپنی اکانومی کو اور آپ کے یہاں کلوز ہے اکانومی. اب میں یہاں آ کے دیکھتا ہوں بورڈ آف انویسٹمنٹ میں، اور کوشش کر رہے ہیں ہم پوری، جو کام 60 سال پہلے ہونا چاہیے تھا، ریگولیشنز ہیں، یافتے ہیں، پرمٹ ہیں، لائسنس ہیں، بیوروکریٹک ایپٹیچیوڈ ہے ہمارے یہاں. دنیا نے اس کو کھول دیا اپنی اکانومی کو. جو ہم کام پہلے کر رہے تھے ہم نے آ کے اپنی اکانومی کو کلوز کر دیا. ہم نے بزنس مین کو چور ڈاکو ہی سمجھا، اور بیوروکریٹس نے بجائے فیسیلیٹیٹ کرنے کے اس کو رکاوٹ کی ہر جگہ پہ. میں جہاں بھی جاتا ہوں، آج میرا کورنگی ایسوسیشن میں بہت بڑا ایک فنکشن انہوں نے کیا ہوا تھا، میں چیف گیسٹ تھا وہاں. تو ہر بزنس مین یہ محسوس کر رہا ہے، میں تو ان کو ریپرزینٹ کرتا ہوں. میں آج سے 39 سال پہلے کراچی چیمبر آف کامرس انڈسٹری کا پریزیڈنٹ تھا. وہ محسوس کرتے ہیں کہ جب اب اور کوشش کر رہے ہیں اور بڑی تیزی سے کر رہے ہیں، لیکن یہ کام پہلے ہونا چاہیے تھا نا. کافی عرصہ ہم نے ضائع کر دیا ہے. اور بیوروکریٹ کو یہ پتا، یہ کسی بھی جگہ دیکھیں نا، انویسٹمنٹ کا میں فیڈرل منسٹر ہوں، انویسٹمنٹ نہیں بڑھ رہی. جو ایکسپورٹ ہے آج سے 10 سال پہلے جتنی ایکسپورٹ تھی، ایکسپورٹ وہی ہے. تو یہ چیزیں ہمیں مل کے طے کرنا ہے، اور ہمیں اپنے اداروں کو بھی بہتر کرنا ہے. بڑی کوشش ہو رہی ہے، ہمارے پرائم منسٹر صاحب بڑی محنت کر رہے ہیں. ان کے حالات اتنے خراب ہیں. آپ دیکھیں سر، یہ تو وہ علاقے ہیں، پنجاب کو تو 51.7 آپ کا پیسے ملتے ہیں، کتنے فنڈز ملتے ہیں وہاں، تو وہاں پہ کیوں مسائل ہیں سر؟ تو آپ صرف ایک صوبے کو وہ کہیں گے کہ وہاں کے، بے شک وہاں پہ بھی ہونا چاہیے. دیکھیں، میں سیاسی آدمی نہیں ہوں. عباسی صاحب یا ہمارے دوسرے بھائی صاحب سیاسی آدمی ہیں، ان کا کوئی سیاسی ویو ہو سکتا ہے. میں ایک سول سوسائٹی کا ممبر ہوں. جو میں دیکھ رہا ہوں، جو میں محسوس کر رہا ہوں، جو میں سمجھ رہا ہوں، وہ میں آپ سے شیئر کر رہا ہوں. میں لاہور میں رہتا ہوں. لاہور کی ڈیولپمنٹ میں کوئی کسر نہیں چھوڑی گئی ہے. یہاں پر مختلف قسم کے پولیس کے یونٹس بن چکے ہوئے ہیں. یہاں تک کہ اگر کوئی ہسبینڈ میں اس ایشو کو لانا نہیں چاہتا، میں اس ایشو کو ابھی لانا نہیں چاہتا کہ اس وقت پنجاب کے اندر جو سیکیورٹی کا میٹر ہے، پولیس کا میٹر ہے، جو وہاں پر لوگ ڈسٹرب ہوئے ہیں، بہت ساری چیزیں، میں اس ایشو کو نہیں لانا چاہتا. اس کے علاوہ بھی بہت سارے میٹرز ہیں. پنجاب صرف لاہور نہیں ہے سر. لاہور کا پرانا لاہور چلے جائیں تو آپ کو لگے گا ہی نہیں کہ یہ پنجاب کا حصہ ہے. باقی پنجاب میں جو آپ فنڈز لیتے ہیں پاپولیشن کی بنیاد پہ لیتے ہیں، اور وہ پاپولیشن کی بنیاد پہ آپ فنڈز لیتے ہیں، لیکن پاپولیشن کی بہت بڑی تعداد جو ہے وہ ایسے علاقوں میں رہتی ہے جو لاہور نہیں ہے، بلکہ وہ ساؤتھ پنجاب ہے. وہاں کے حالات دیکھ لیں، وہاں پہ کیا صورتحال ہو رہی ہے. میں آپ سے آگے بات کروں گا. میں ذرا آتا ہوں ذرا عباسی صاحب کے پاس. عباسی صاحب، اوور آل کنڈیشن آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دونوں مہمانوں کی گفتگو ہے، لیکن یہاں ایک چیز اور ایڈ کرنا چاہتا ہوں میں، اور وہ میں قیصر احمد شیخ صاحب سے پوچھوں گا کہ ورلڈ بینک یہ کہہ رہا ہے کہ NFC کو آپ بدلیں، چینج کریں، لیکن سیاسی جماعتیں اسے بدلنے کو تیار نہیں ہے. اور باقی جو صورتحال ہے صوبوں کی، جیسے کہا گیا کہ سیکیورٹی کا میٹر جو ہے مین صوبے ہیں، مرکز نہیں ہے، لیکن پالیسی پلاننگ اور کیپیسٹی دینا تو مرکز کا کام ہے نا سر. اپنا ڈاکٹر صاحب، اس سے تو کوئی پاکستان کی فیڈریشن جو ہے، میں معافی چاہتا ہوں، میرے دونوں بڑے قیمتی بھائی بھی، دوست ہیں، شیخ صاحب بھی اور ہمارے دوسرے بھائی بھی. دیکھیں ایشو بنیادی طور پہ کیا ہے کہ اس وقت ہماری جو، میں جب لیجٹمیسی کی بات کرتا ہوں تو ہماری حکومتوں کے اندر عوام کا کانفیڈنس نہیں ہے. اب بات ہم جب جموں اینڈ کشمیر آزاد، وہ جو جیک کی کمیٹی کی بات کرتے ہیں، میں معافی چاہتا ہوں، وہ ایک پاپولر موومنٹ ہے. آپ کسی بھی طور پہ اس پاپولر موومنٹ کو زور زبردستی سے ختم نہیں کر سکتے.
اور نہ ہی آپ اپوزیشن کو روک سکتے ہیں کہ جی وہ اپنی پوزیشن نہ لے. تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سارے عمل کے اندر وہ بنیادی بات پھر میری وہی آتی ہے کہ اس وقت ہم ایسے لیجٹمیسی کرائسس سے گزر رہے ہیں کہ جہاں پہ حکومت کے اقدامات عوام کو مطمئن نہیں کر رہے, اور عوام مطمئن ہونے کے بجائے جو معاشی حوالے سے جو مسائل پیدا ہو رہے ہیں اس کے بہت سی وجوہات ہیں. مثلا اگر آپ 18ویں ترمیم کا ذکر کریں گے تو 18ویں ترمیم میں سب سے پہلے تو پروونشل فائنانس کمیشن ہونی چاہیے. ہم نیشنل فائنانس کمیشن کے ایوارڈ کی تو اس کو ہم رگڑیں یا غلط کہیں یا برا کہیں, لیکن جو پروونسز کے پاس پیسہ آتا ہے جو ابھی ذکر ہو رہا تھا اس پہ پروونشل فائنانس کمیشن بنے گا تو ڈسٹرکٹ کے پاس پیسہ جائے گا نا. کراچی کیوں رو رہا ہے بھائی؟ یہ ضروری ہے کہ کراچی کو اپنے صوبہ ہی بنانا ہے. آپ پاکستان پروونشل فائنانس کمیشن بنائیں تاکہ وہ اپنے طریقہ حساب سے کراچی کی وہ ڈیولپمنٹ کرے جو اس کو کرنی چاہیے, ہونی چاہیے, کیوں نہیں ہونی چاہیے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ساری کی ساری جو عمل ہے بنیادی طور پہ یہ کہ عوام کا حکومت جنرلی یہ بڑے عرصے سے آ رہا ہے, اور میں خاص طور پہ یہ ذکر کروں گا جب سے محترمہ بینظیر بھٹو صاحبہ کی شہادت ہوئی. میں نے 12 آپ کے پروگرام میں پہلے بھی کہا ایک بہت بڑا سیاسی ویکیوم پیدا ہوا ہے پاکستان کی پولیٹیکل لیڈرشپ کے اندر. میں یقیناً سمجھتا ہوں کہ میاں نواز شریف صاحب ایک بڑے قداور لیڈر ہے, لیکن میاں صاحب بھی گمسم رہے ہیں سارے پورے عرصے میں. 13-14 سال جو گزرے ہیں پچھلے, اس میں ایسے گمسم رہے ہیں, اور وہ پوری طرح مجھے ان کی وہ جو پولیٹیکل حکمت عملی ہے وہ کہیں نظر ہی نہیں آتی. خان صاحب یقیناً ایک بڑے پاپولر اس وقت عوام کے لیڈر ہیں, لیکن وہ غالباً ان کے پاس وہ ہتھیار نہیں جس قسم کی لڑائی میں وہ چلے گئے ہیں. صفدر عباسی صاحب, جب پاکستان کے اندر لوکل باڈیز حقیقی طور پر نہیں ہوں گے جہاں سے نیو لیڈرشپ ایمرج کرتی ہے, جب یہاں ٹریڈ یونین, لیبر یونین, اسٹوڈنٹ یونین جو پازیٹیو رول اور لیڈرز دیتی ہے وہ پازیٹیولی یہاں پر نہیں ہوگی, ایگزسٹ نہیں کرتی ہوگی, اور جب موروثی سیاست ہوگی کہ جناب عالی کسی سیاسی جماعت کا لیڈر یا قائد, اس کا بیٹا چاہے وہ نااہل ہو وہی وزیر اعظم بنے گا, وہی وزیر اعلیٰ بنے گا, تو پھر کہاں سے لیڈرشپ آئے گی سر؟ ڈاکٹر دیکھیں بات یہی ہے, 18ویں ترمیم کا جو دائی ہیں لوگ اور جو ذکر کرتے ہیں, 18ویں ترمیم میں یہی ایک نئی چیز تھی کہ ہم نے ڈیولیوشن آف پاور کی بات کی تھی کہ پاور ڈیوالو ہوگی فیڈریشن سے صوبوں کی طرف, اور صوبے پہ جو ایک نئی ٹیئر آف گورنمنٹ جو کانسٹیٹیوشن کے اندر انٹروڈیوس کی گئی وہ لوکل گورنمنٹ سسٹم تھا. لیکن ہوا کیا کہ صوبوں کے بعد جو اختیار گئے وہ اس پہ چڑھ کے بیٹھ گئے, وہ اپنے جو نا ان کے ہاتھ میں لے کے لوکل باڈیز, یا تو اگر لوکل باڈیز بنی تو ویک بنی, اور اگر یا تو بنی ہی نہیں. مطلب پنجاب میں کوئی لوکل باڈی سسٹم نہیں ہے اس وقت, سندھ میں اگر ہے تو نام کا ہے, بات کنٹرول ساری پروونشل گورنمنٹ کرتی ہے. تو ہم نے جو ڈیولیوشن کا کانسیپٹ بنایا تھا اس کے نہ ہونے کی وجہ سے آج یہ سارے کے سارے مسائل اٹھ رہے ہیں کہ جی لوگ کہتے ہیں کہ جی ہمارے اختیارات فیڈریشن کے ہم نے ختم کر دیے, فیڈریشن کے ہم نے معاشی اس سے چھین لیا. اس کی وجہ یہ تھی کہ پروونسز کو یہ ان کی ذمہ داری بنتی تھی کہ ایک لوکل گورنمنٹ سسٹم کے ذریعے, 3rd ٹیئر آف گورنمنٹ کے ذریعے عوام کے ڈور اسٹیپ تک پہنچے, عوام کے گھروں تک پہنچتے ہیں. ان کی جو چاہے انصاف کا نظام ہو, ایجوکیشن کا نظام ہو, ہیلتھ کا نظام ہو, وہ عوام تک پہنچے. لیکن سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ وہ ہم نے وہ 3rd ٹیئر جو لوکل گورنمنٹ وہ ہم نے کہیں بنایا کوئی نہیں. اچھا, میں قیصر احمد شیخ صاحب سے یہ ذرا پوچھ لوں. قیصر احمد صاحب, NFC کے اوپر بڑی بات ہوئی, کوشش ہوئی, لیکن سیاسی جماعتوں کی طرف سے بڑا ریزسٹنس آیا. ابھی ورلڈ بینک نے بھی پھر کہا ہے کہ جی NFC کے اوپر آپ جو ہے وہ اس کو پھر سے صحیح کریں, بہتر کریں, اور یہ اس کے اوپر اصلاحات لائیں. کیا کہیں گے سر؟ میرے پاس 1-2 منٹ ہے سر. دیکھیے, ورلڈ بینک نے بالکل صحیح کہا ہے. یہ NFC ابھی صفدر عباسی صاحب نے بھی کہا سارا صوبوں کو چلا جاتا ہے, اور صوبے آگے پروونس میں ہے ہی نہیں کہ وہ مختلف اپنے علاقوں میں برابر کی ترقی کریں. تو یہ دیکھیں نا, بڑے بڑے ہمارے یہاں صوبے ہیں, دنیا کے میں 10 بڑے ملک نہیں ہے 12-13 کروڑ کی آبادی کے. ہمارا پنجاب ایک صوبہ ہے اتنا بڑا, اور کنٹرول ہے جو صوبائی حکومت, ان کی مرضی ہے صوبائی حکومت کی, وہ جدھر خرچ کر لے. ہمارے علاقوں میں خرچ نہیں ہوتا, مثلا انڈر ڈیولپڈ ایریا میرا تعلق چنیوٹ سے ہے, تو ابھی برابر ہر ایک کا رائٹ ہے نا کہ خرچ کیا جائے, لیکن جو ہم نہیں کر سکے. اس کے باوجود آپ کی جو آج ڈسکشن ہے نا, بڑی اچھی ڈسکشن, زیادہ سے زیادہ میڈیا کو یہ ڈسکس کرنا چاہیے. ہم وہ رزلٹ نہیں دے سکے جو ہم آج سے 79 سال پہلے جو پاکستان بننے کے وقت ہم نے کہا تھا, وہ پاکستان کو ابھی لوگوں کو نہیں
नहीं मिला, और इसी से डेमोक्रेसी के ऊपर भी लोगों को जो है ना वो सवालिया निशान हो रहे हैं, क्योंकि रिजल्ट जब तक नहीं मिलेगा, आप हमारी हुकूमतें, मैंने आपको बताया कि तमाम पार्टियों को तो मौका मिला है, कौन सी पार्टी ने इसमें रिजल्ट दिया? हमें सबको एक तो मिल के करना पड़ेगा, फिर अपने इदारों को ठीक करना पड़ेगा, और ग्रास रूट लेवल तक हमें डेमोक्रेसी लेके जाने पड़ेगी। ये सिलसिला फेल हो गया है कि आपने इतनी बड़ी रकूम दे दी है सूबों को, और वो उसका कोई जवाबदेही नहीं है, उनको कोई यही नहीं पूछने वाला कि आपने किस इलाके में कितना खर्च किया है और किस मद में किया है। तो ये तो नहीं चल सकता ना। लोगों को के ऊपर हमें ज़्यादा उनकी तालीम के ऊपर क्या हो रहा है, तालीम में हमारे तो स्कूल में नहीं गोइंग बच्चे कम हैं, बहुत बड़ी तादाद 2.5 करोड़ बच्चा स्कूल नहीं जा पा रहा। सेहत में क्या हाल है, हॉस्पिटल्स के हाल आपके सामने है। तो कोई हुकूमतें आई हैं, लेकिन हम अपने जब तक ग्रास रूट लेवल पे नहीं देंगे पावर्स को, और हम आपस में मिल के, मेरा जोर सबसे ज़्यादा यही है कि आपस में हमें चार्टर ऑफ इकॉनमी, मुल्क के मफाद के लिए, हम सब मुहब्बे वतन पॉलिटिशियन हैं, को हर पार्टी के लोग, लेकिन वो अगर ये समझेंगे कि उन्हीं की पार्टी ठीक है और बाकी चोर डाकू हैं, तो इस तरह तो काम नहीं चलेगा। हमें एक दूसरे का मुल्क के लिए साथ देना पड़ेगा। और वर्ल्ड बैंक ने जो बात की है उसमें बड़ा वजन है कि ये जो आपका NFC का है वो उतना कामयाब नहीं हो सका वो सिस्टम। आपको सिर्फ आबादी के ऊपर, क्योंकि एक बहुत बात होती है और वो ये होती है कि सूबे में अगर कैपेसिटी नहीं है तो सूबे को जो फंड जाता है उसको प्रॉपर तरीके से इस्तेमाल नहीं किया जाता है। सूबे के अंदर जो अहलियत है वो उसका फुकदान है, गवर्नेंस का फुकदान नजर आ रहा है, अहल लोगों का फुकदान नजर आ रहा है जो इन चीजों को मैनेज कर सकें। जाहिर है कानून साजी तो हो गई, फंड्स भी मिल गए, लेकिन सवाल ये है कि आपका जो अहलियत है, आपकी जो कारकर्दगी, आपकी गवर्नेंस जो है वो दिखाएगी। तीनों मेहमानों का शुक्रिया। वक्त खत्म हो जाता है। डॉक्टर दानिश पे दीजिए। अल्लाह हाफिज।